अस्सलाम वालेकुम। ओवरसीज़ वॉइस टीवी से मैं हूं शाहरुख सुहेल। मेरे परवरदिगार का कमाल निज़ाम है, वो मुनाफिकीन को उनकी अपनी हरकतों सकनात के तहत इसी दुनिया में ज़लील व रुस्वा कर देता है। नवाज शरीफ की और मरीम की खुसूसी सिफारिश पर बरखा दत्त का वीज़ा इशू कराया गया और फिर बरखा दत्त सीधी जाती अमरा पहुंची और नवाज शरीफ और मरीम से मुलाकात की, जो घंटों पर मुहित थी। ये वो घर है जाती अमरा में जिसमें नसूर लीग के किसी एक एमएनए को कभी नहीं बुलाया गया। नून लीग का कोई एमएनए इस घर में नहीं आ सकता। जाती अमरा में अगर आप गए हों या किसी ने देखा हो तो इसमें एक पहले बिल्डिंग आती है, वो बिल्डिंग समझी जाती है कि ये नवाज शरीफ का घर है। ऐसा नहीं है। नवाज शरीफ का घर 1800 एकड़ में मौजूद है और वो घर बिल्कुल पीछे जाके बनाया गया है। उस घर में या अमरीकी आ सकते हैं या अरब के लोग आ सकते हैं या इस तरह के भारतीय मेहमान जो है वो आ सकते हैं। पाकिस्तान के किसी सहाफ़ी को और नून लीग के किसी एमएनए एमपीए को वहाँ आने की इजाज़त नहीं है। खैर, बरखा दत्त के साथ मुलाकात में बरखा दत्त ने एक वीडियो रिलीज़ की है उस मुलाकात के बाद, और उसमें उसने जो बताया है बस उसमें से एक जुमला ही आपके लिए काफ़ी होगा कि इमरान खान ने तब तक पाबंदी लगाई थी भारतीय किसी भी शख्स से मिलने के लिए जब तक कश्मीर की आइनी हैसियत को बहाल नहीं कर दिया जाता। अरे क्या कहने हैं इमरान खान के यार। उसने कहा कि आर्टिकल वो 370 जो है जब तक वो ख़त्म नहीं करता भारत उनके साथ मुलाकातें नहीं होंगी। और आज नवाज शरीफ उसको अपने घर बुला के बरखा दत्त को मिल रहा है। इसमें हमें बरखा दत्त पे कोई एतराज़ नहीं है। बरखा दत्त बहुत क्रेडिबल सहाफ़ी है, भारत से उनका बेशक ताल्लुक़ है, लेकिन उनकी सहाफ़त पर और अच्छे सहाफ़ी होने पर कोई दो राय नहीं है। लेकिन बात तो अपनी सफ़ों में बैठे गद्दारों की है। नवाज शरीफ ने इन सब को बुला के और वो कह रहे हैं बरखा दत्त को कि अगर मोदी भी आते तो हमें ज़्यादा खुशी होती। बस यहीं से आप नवाज शरीफ के पाकिस्तान से मोहब्बत और भारत के साथ उसके ताल्लुकात का अंदाज़ा कर लीजिए। पिछली वीडियो में मैंने इस बात का इजहार किया था कि नवाज शरीफ की बातें खिल जाती हैं जब कोई भारतीय आता है। तो यहाँ भी इमरान खान सुरखरू ठहरा कि उसने भारत से बातचीत करने से इनकार कर दिया था कि जब तक कश्मीर की आइनी हैसियत बहाल नहीं कर दी जाती। तोहफ़ है उन पर और तबर्रा है उन तमाम सहाफ़ियों पर जो ये कहते नहीं थकते थे कि इमरान खान ने कश्मीर का सौदा कर लिया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। पंजाब कॉलेज जिसके रूह रवां मियाँ आमिर महमूद साहब हैं और मियाँ आमिर महमूद मरियम के समधी मियाँ मुनीर के बिज़नेस पार्टनर हैं, इसलिए उनको बचाने की कोशिश की जा रही है। यानी अशराफिया का एक गार्ड भी इनको कितना अजीज़ होता है उसको भी बचाया जाता है। उस बच्ची की रेप की, उस बच्ची की ज़िंदगी की कोई कीमत नहीं। सब लोग कीड़े मकोड़े हैं यहाँ पर, सिर्फ इनके गार्ड जो हैं वो अफजल हैं आम जनता से। उनको बचाने की। और मैं हैरान होता हूँ, रेमंड डेविस के वकील की बेटी उज़्मा बुखारी पार्लियामेंट में खड़ी होकर झूठ बोल रही है और कहती है कि अगर ऐसी कोई फुटेज है, ऐसा कोई वाक़या है, ऐसा कोई केस है तो उसको यार ये हज़ारों लोग क्या पागल के बच्चे जो एहतजाज कर रहे हैं, जो स्टूडेंट की बाहर निकले हुए हैं और जिनको इन हक़ाइक़ का पता है, क्या वो सारे के सारे पागल हैं? एक तुम ही अकेली अक्लमंद ठहरी और तुम ही सच्ची ठहरी। उज़्मा बुखारी कितना झूठ बोलोगी इस ख़ानदान के लिए, कितने गुनाह तुम अपने कंधों पर उठाओगी, कितना और गुनाह कमाओगी तुम, हमें तो ये समझ नहीं आ रही। और वो आईजी पंजाब और पुलिस वाले कह रहे हैं कि जी ऐसा कोई वाक़या हुआ ही नहीं, तो फिर ये हज़ारों तलबा क्यों निकल रहे हैं बाहर? अब तो पंजाब भर में ये फूट बैठी है, ये सब कुछ, ये जितना भी हुआ है, ये जो स्टूडेंट बाहर निकल रहे हैं ये सारे पागल नहीं हैं। उज़्मा बुखारी तुम अकेली इस ख़ानदान का बोझ उठा लो जितना उठा सकती हो, खुदा को मुँह भी दिखाना है। उस बच्ची के हवाले से बजाय हमदर्दी करने के, बजाय उस पर अमल करने के, बजाय किसी एक आदमी को सज़ा देकर इस मामले को ठंडा करने के, तुम मरियम सफदर की उस बिज़नेस पार्टनर को बचाने की कोशिश कर रही हो। और मियाँ आमिर महमूद के मुंह में क्या अभी तक ताले लग गए हैं, जिप चढ़ गई है कि वो इस बारे में कोई बयान नहीं दे सकता। पाकिस्तान का सारा मीडिया ये मीडियाई माफिया है। ख़ुद मियाँ आमिर महमूद भी इसी माफिया का हिस्सा है। ये जितने पंजाब कॉलेज हैं उसका मालिक है, यूसीएफ का मालिक है। कुछ अर्सा पहले भी यूसीएफ के बारे में एहतजाज हुआ था, तब भी किसी मीडिया ने वो खबर नहीं दी थी। आज भी ये 2 नंबर मीडिया, ये माफिया, ये मीडियाई तवाइफें इस बात पर इजहार नहीं कर रही। लानत है यार ऐसे पैसे पर, लानत है ऐसी दौलत पर कि जिसमें इंसान अपने इज़्ज़त व वक़ार को खो दे। मियाँ आमिर महमूद इस एक वाक़या में अपना इज़्ज़त व वक़ार खो रहा है, बजाय इसके कि वो इस मामले को ठंडा करने के लिए मंजर आम पर आके ये कहे कि मेरा वादा है आपसे कि जो भी होगा मैं उस पर इंसाफ दिलाऊंगा और इस गार्ड ने अगर उसको रेप किया है तो इस गार्ड को फांसी होनी चाहिए, या जो भी इसमें मुलव्वस है। बात सिर्फ गार्ड की नहीं है,
یہ جب کبھی یہ واقعہ کھلے گا تو اس میں بہت سارے لوگوں کا نام آئے گا. آپ کو یاد ہے اقرار الحسن کی وہ بات یاد کیجئے, وہ اسلامیہ کالج اسلامیہ یونیورسٹی وہ جو بہاولپور کی تھی, اس میں کون دو لوگ ملوث تھے؟ ایک میجر ملوث تھا اور ایک طارق بشیر چیمہ کا بیٹا ملوث تھا. یہ وہی طارق بشیر چیمہ ہے جو کئی برس تک افغانستان میں روح پوش رہا اور آج یہ پاکستان کی سیاست کا ماما بنا بیٹھا ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو اس مافیا کا حصہ ہیں, جو اس ملک کا ناسور ہیں. جب تک اس ناسور کو جڑ سے نہیں کاٹا جائے گا یہ کیڑے مکوڑے اسی طرح ریپ بھی ہوتے رہیں گے اور اسی طرح مرتے بھی رہیں گے. آپ نے اگر یہ طارق بشیر چیمہ کے حوالے سے یا وہ پروگرام نہیں دیکھا تو اقرار الحسن کا وہ پروگرام دیکھ لیجئے, آپ کو اندازہ ہو جائے گا کتنی بچیاں ریپ ہوتی ہیں جو اس مافیا کے ہاتھوں, اور کوئی خبر باہر نہیں آتی صرف اس لیے کہ یہ میڈیا, پاکستان کا منحوس میڈیا, یہ اس سارے مافیا کا حصہ بنا ہوا ہے. بہت بڑے باپ کا ایک بہت چھوٹا اور گھٹیا بیٹا جس کا نام عمار مسعود ہے, وہ کہتا ہے کہ 2014 کے بعد عمران خان کا بیانیہ نہیں بکرا, اور یہ ان کو جو سکرپٹ دیا جاتا ہے نا اصل میں یہ وہ بولتے ہیں. یعنی سہیل وڑائچ کے بھی وہی الفاظ ہیں, وہ بھی یہ کہتے پائے جا رہے ہیں کہ اب عمران خان کا بیانیہ نہیں بکرا, اب عمران خان کا جادو نہیں چل رہا. یعنی کہنا وہ یہ چاہ رہے ہیں کہ پھر وہ بی بی بشرا پر حملہ کر رہے ہیں کہ وہ جو جادو وادو ہوتا تھا وہ نہیں چل رہا اور عمران خان کا بیانیہ نہیں بکرا. یہ دیکھیں ان لوگوں میں کتنی مماثلت پائی جاتی ہے, ذرا اندازہ کیجئے. یہ لوگ کہتے ہیں کہ جی عمران خان کا بیانیہ نہیں بکرا, اور جاہلو پاگلو عمران خان کا ہی تو بیانیہ بکرا ہے اور پوری دنیا میں بکرا ہے. نہیں بکرا نا عمران خان کا بیانیہ, چلو مان لیا عمران خان فیل ہو گیا, مان لیا, چھوڑو نا اس کو ایک دن کے لیے ذرا جیل سے باہر, تمہیں تمہاری اوقاتیں یاد آ جائیں گی کہ تم لوگ ہو کیا. عمار مسعود جیسا گھٹیا آدمی صحافت کی دنیا میں جب تک بیٹھے رہیں گے یہ میڈیا اسی طرح لان تان کماتا رہے گا. اور وہ فیضل حسن چوہان جس کے منہ کو کچھ زیادہ ہی بڑا کتا لگ گیا ہے, وہ کہہ رہا ہے کہ میں جب اسٹوڈنٹ لیڈر تھا تب عمران خان کچھ بھی نہیں تھا, یہ لندن کی سڑکوں پر اس وقت ایسے ہی پھرتا تھا اور یوں کرتا تھا وہ کرتا تھا. 19 برس کی عمر سے لے کے آج تک یہ 72 سال کی عمر میں آنے والا شخص اتنی شہرت پا چکا ہے, اتنا نام کما چکا ہے کہ فیضل حسن چوہان جیسے لوگ یہ سوائے بھونکوئیے کہ اب اور کچھ نہیں کر سکتے. ان کے اندر کا یہ حسد باہر نکلتا ہے, ان کی جیلسی پھوٹ پھوٹ کے باہر نکلتی ہے. عمران خان کی پشاوری چپل اور فیضل حسن چوہان اس سے کم درجہ رکھتا ہے جو وہ چپل پہنتا ہے. میں پھر کہہ رہا ہوں کہ شخص کے منہ کو بہت بڑا کتا لگا دیا گیا ہے. جب تک اس کتے کا منہ بند کرنے کے لیے آپ لوگ اس کا احاطہ نہیں کریں گے تب تک یہ کتا بڑھتا چلا جائے گا. فیضل حسن چوہان کی حیثیت عمران خان کی چپل سے کم ہے, اس کو اپنی اوقات یاد رکھنی چاہیے. فیضل حسن چوہان تمہیں اگر آج دنیا میں کوئی جانتا ہے تو عمران خان کی اس چپل کی بدولت جو عمران خان پہنتا ہے. اس سے پہلے دنیا کو تمہارا نام ہی نہیں پتا تھا. تم کہتے ہو کہ میں تب اسٹوڈنٹ لیڈر تھا جب عمران خان لندن میں ہوا کرتا تھا. میں پھر کہہ رہا ہوں کہ 19 سال کی عمر سے لے کے 72 سال کی عمر تک جو شہرت اس نے کمائی ہے تمہارے باپ دادا بھی وہ نہیں سوچ سکتے. آج عمران خان جیل میں بیٹھا صرف ایک چیز کی خواہش کرتا ہے اور وصیت کرتا ہے کہ کاش مجھے شہادت ملے. اور یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے کہ پاکستانی قوم اس شخص کی قدر کر نہیں پا رہی, اس کو سمجھ نہیں پا رہی. خاص طور پر پنجاب اس بات کے لیے جرم وار ٹھہرے گا, اس جرم میں برابر کا شریک ہوگا اگر عمران خان کو کچھ ہوتا ہے تو. ناسور لیگ کے صحافی بہت بکواس فرما رہے ہیں, بہت بھنکوئیے بنے ہوئے ہیں. نجم ولی خان کہتا ہے کہ وہ جو لاش کی ایک تصویر باہر کی گئی, ایکس پہ دی گئی اور پھر کہا گیا کہ ہائی پروفائل لاش ہے, اور یہ پی ٹی آئی والے اس طرح کی تصویریں جاری کر کے تو وہ ہمدردیاں کمانا چاہتے ہیں. نجم ولی خان تم وہ دیکھ تو لو کہ وہ کس کے اکاؤنٹ سے جاری ہوئی تھی وہ تصویر. وہ ایک پٹوارن تھی جس کے اکاؤنٹ سے جاری ہوئی تھی. کیوں خواہ بکواس کرتے ہو میڈیا پہ بیٹھ کے؟ ایک ریلوے کی نوکری کیا ملی, تم تو اپنا ضمیر ہی بیچ بیٹھے. جیسے وہ 2 ٹکٹیں نہیں ملی تو حسن ایوب اپنا ضمیر بیچ بیٹھا. یار یہ کچھ لوگ ایسے ہیں جن کی وجہ سے صحافت بھی ذلت و رسوائی کا شکار ہو رہی ہے. شرم کرو. خیر شرم تو دور دور تک چھو کے نہیں گزری. جو بندہ ضمیر بیچ بیٹھتا ہے وہ کیسے شرم کر سکتا ہے؟ لیکن جب تک ہمیں توفیق ہے ہم ان لوگوں کو ننگا کرتے رہیں گے. ہم ان کی اصل شکل اور منحوس اور بھیانک شکل آپ کو دکھاتے رہیں گے. یہ میڈیا میں بیٹھی ہوئی وہ صحافتی طوائفیں ہیں جو اپنی ناچنے کی قیمت وصول کرتی ہیں. ان سے بڑے بھونکوئیے میڈیا میں دنیا میں کہیں آپ کو نظر نہیں آئیں گے جس طرح کا کردار یہ لوگ ادا کر رہے ہیں. ابھی تک کے لیے اتنا ہی. باقی کی ان کی درگت بنانے کے لیے اگلے ولاگ میں.